बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। एक तरफ तो पूरे अदालती स्ट्रक्चर को ना 26वीं आईनी तरमीम के जरिए तकरीबन तब्दील किया जा चुका, बल्कि आप यूं कह लें कि तकरीबन मातहत किया जा चुका। और अब उसके समरात भी माशाल्लाह से सामने आने लगे हैं। आगाज का सिंध हाई कोर्ट से हुआ था, जहां पता चला कि सारे के सारे जज ही पीपल्स पार्टी के हैं, ये कहा जाता है। कुछ तो साबिक टिकट होल्डर्स भी हैं। और फिर पेशावर हाई कोर्ट के 10 जजेस लगाए गए, और आज उन्होंने हलफ भी उठा लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 12 जजेस की गिनती मुकम्मल की गई, जैसे तैसे। जो आपको पता था सिंध से एक लाया गया, बलूचिस्तान से एक लाया, लाहौर से तो सीधा चीफ जस्टिस ही लेके आ गए। तो यहाँ ये सब कुछ हो रहा है। बाकी काम 10 फरवरी को ना, जब चीफ जस्टिस साहब जुडिशल कमीशन बुलाएंगे जी, और उसमें हुकूमती अक्सरियत होगी, और मजीद 8 जो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर वो तैनात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट को भी पैकिंग का तमाम मार्जिन हो चुका है। इधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 5 जज है ना, उनकी तादाद 5 से बढ़कर 7 हो गई है। ठीक है जी। और उन्होंने भी आइन के खिलाफ ये जो तबादले हैं और ये जो तकर्रियाँ हैं, इनके आगे ना झुकने का फैसला किया। ये बड़ी अहम तरीन पेशरफ्त आज हुई है जी। और बाकायदा उन्होंने कार्रवाई भी शुरू कर दी है जी। पहले इन्होंने चीफ जस्टिस साहब से मुलाकात की थी, ठीक है। फिर इन्होंने इसके बाद क्या किया कि इन्होंने बाकायदा तौर पर एक ख़त लिखा, और ख़त में चीफ जस्टिस साहब को बताया, अपने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बताया, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को बताया कि आज का आर्टिकल 200 क्या है, इसके मुतलिक तब्दील करने को ज़रूर कहा था, लेकिन तब्दीली हुई नहीं थी 26वीं आईनी तरमीम में। उनको बताया, मगर इसके बावजूद आपको पता है कि लाहौर हाई कोर्ट के 15वें नंबर के जज को लाया गया, और अब उनको सीनियर प्यूनी जज के तौर पर चीफ जस्टिस लगाने की पूरी पूरी तैयारी हो चुकी है। तो आज फिर 7 जजेस ने अगला कदम उठाया, लेकिन उससे पहले पहले जारी बात है, वो जो ताकतवर आवाज़ है मोहसिन अख्तर कियानी साहब की शक्ल में, दीगर जजेस की शक्ल में, तो उनको मजीद कमज़ोर भी करना है ना, और ये कोई और नहीं कर रहा। माशाल्लाह से उन्हीं का चीफ जस्टिस का बहुत खाया पिया होगा, लेकिन क्या करें, नमक तो नमक है। तो जस्टिस आमिर फारूक साहब ने आज मजीद उनको कमेटियों से या उन इंतज़ामी मामला से मजीद तब्दीलियाँ की हैं, और 3 नए जजेस के आने के बाद ये तब्दीलियाँ हुई हैं, जिसमें जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब को हटाकर जस्टिस सरफराज डोगर साहब को एटीसी और एहतसाब अदालतों के इंतज़ामी जज तैनात कर दिया गया। पहले मोहसिन अख्तर कियानी साहब एटीसी और एहतसाब अदालतों के जज के इंतज़ामी जज थे, अदालतों के इंतज़ामी जज थे। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के बाद एक और काम किया ना, चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने इसका ऑफिस ऑर्डर भी जारी किया, और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर एफआईए कोर्ट्स के इंतजामी जज तैनात कर दिए गए हैं, और जस्टिस समन रफत इम्तियाज बैंकी कोर्ट्स के इंतजामी जज तैनात कर दिए गए। यानी कुछ को बिजी किया, और सबसे ज़्यादा मसला मोहसिन अख्तर कियानी साहब का है कि जिनसे मुतल्लिक इसमें कोई राय नहीं है दूसरी, कि भाई वो चीफ जस्टिस सीनियरिटी के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बने, लेकिन अब डेफिनेटली उनको जब रोकना है तो फिर रोकना है। अब क्या हुआ जी, इससे मुतल्लिक अब ना फिर ख़त लिखा है, और उनको आर्टिकल 200 के तहत बताया इन 7 जजेस ने। और इन जजेस के मुताबिक अगला कदम उन्होंने उठाया कि 7 जजेस ने इंट्रा कोर्ट रिप्रेजेंटेशन डिपार्टमेंटल रिप्रेजेंटेशन दायर कर दी है जी। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उसकी कॉपी चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को भेजी है। मतलब इन्होंने इंट्रा कोर्ट अपील फाइल कर दी है। और ख़त में क्या लिखा है सर, वो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। उस इंटरेस्टिंग चीज़ के मुतालिक सर सुने जी। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी समेत 5 जजेस ने चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की मंजूरी से जारी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की सीनियरिटी लिस्ट के खिलाफ रिप्रेजेंटेशन चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक को भिजवाई है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याही आफरीदी साहब को भी जजेस रिप्रेजेंटेशन की कॉपी भी भिजवाई गई है, जिसमें यह नुकता उठाया गया है कि जजेस जिस हाई कोर्ट में तैनात होता है, उसी हाई कोर्ट के लिए हलफ लेता है। आइन की मंशा के मुताबिक दूसरी हाई कोर्ट में ट्रांसफर होने पर जज को नया हलफ लेना पड़ता है। दूसरी हाई कोर्ट में ट्रांसफर होने वाले जज की सीनियरिटी नए हलफ के मुताबिक तय होगी। इधर सोने पर सुहागा यह है कि पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हो गया है, एक जज की ट्रांसफर हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, 3 जजेस की, बलूचिस्तान से, कराची से, सिंध से और लाहौर से। उनसे हलफ ही नहीं लिया गया, सीधा बेंच ही दिया गया है, और काम उनसे शुरू किया रहा गया है जी। और मजीद आपको बताता हूँ, ये तो 5 जज ये हो गए, और अदालती ज़राए जिन खबरों को कंफर्म करें कि 3 नए जजेस की ट्रांसफर के बाद सीनियरिटी लिस्ट से मुतासरा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मजीद 2 जज, जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर, भी अलग से अपने इदारे के सरबरा चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब को सीनियरिटी लिस्ट के खिलाफ इंट्रा कोर्ट डिपार्टमेंटल रिप्रेजेंटेशन फाइल कर चुके हैं। तो सर वो जो कहते हैं ना, अतर मिनल्ला साहब ने कहा था कि हम काले भूंड हैं, बम्बल्स भी। तो अदलिया में ये 7 काले भूंड बनकर ये लड़ गए हैं सर चीफ जस्टिस साहब को, बल्कि चीफ जस्टिस साहब सुप्रीम कोर्ट को, आमिर फारूक साहब को तो है ही मसला।
اور جنہوں نے ہوا بھری ہوئی ہے، ظاہری بات ہے، جمال بندوخیل صاحب ہو جائے یا جسٹس یا فریدی صاحب ہو جائے، یہ سب کہیں نہ کہیں تو مجھے اور آپ کو اس طرح تو خط نہیں لکھا گیا. اس خط کو میں نے آپ کو بتایا کہ تمام افراد کو ایڈریس کیا گیا ہے، صرف آرمی چیف کو نہیں ایڈریس کیا گیا. تو یہاں یہ لوگ اس طرح سے بیٹھے ہوئے ہیں کہ یعنی وہ یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کو کہ جب تک سینیورٹی کا معاملہ طے نہیں ہو جاتا اس کے بعد آپ نے اس وقت تک نا جو آپ نے جوڈیشل کمیشن 10 فروری کو بلایا نا اس کو پہلے فل فور روکے. انہوں نے خط لکھ کے کہا ہے جب تک یہ سینیورٹی کا معاملہ 3 سینئر ترین ججز میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان کو چیف جسٹس بنانا چاہیے اور جو نیا آنے والا جج ہے اس کو دوبارہ سے حلف لینا چاہیے. اس کی سینیورٹی وہاں سے شروع ہوگی. جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا ہماری انٹرا کورٹ اپیل کا تب تک آپ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس نہیں بلائیں، تب تک آپ جسٹس عامر فاروق کو سپریم کورٹ لے کے نہ جائیں جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا. تو جناب انہوں نے یہ کیس بھی فائل کر دیا. اچھا جی، اجلاس ملتوی کرنے کی انہوں نے درخواست کی ہے، مطلب نیا جج نیا حلف، یہاں یہ چیز ہے. ادھر سپریم کورٹ میں پی کا ایکٹ کی ترمیم جو ہے سپریم کورٹ میں وہ چیلنج کر دی گئی ہے. شکر ہے صحافیوں کو بھی کسی نے سنا اور اس کے مطابق جی اس کو چیلنج کرنے کے دوران یہ کہا گیا کہ جناب کہ آپ نے اگر اس کو کیا ہے سر پی کا ایکٹ کو تو آپ برائے مہربانی یہ بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ہے اور پارلیمان کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ بنیادی انسانی حقوق کے خلاف کسی قسم کی کوئی قانونی کارروائی کرے. تو اس کو فی الفور جو ہے اس کو روکا جائے. تو شکر ہے سپریم کورٹ میں بھی پی کا ایکٹ چیلنج ہو گیا ہے. دیکھیں اس کی کب سنوائی ہوتی ہے اور ڈیفینیٹلی اس کو آئینی بینچ نے ہی سننا ہے، وہاں دیکھیں کیا ہوتا ہے. لیکن بہرحال چلیں آوازیں تو بلند ہو رہی ہیں نا سر، صبر اور شکر کر کے تو نہیں بیٹھے ہوئے نا، یہ سب سے بڑا میٹر کرتا ہے. ادھر 8 فروری کا سب کا یوم سیاہ ہے جی، پاکستان تحریک انصاف سے وہ کہتے ہیں ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا ہے. کل سے ہی کریک ڈاؤن شروع ہوئے، گجرانوالہ میں بھی شروع ہوئے، گجرات میں بھی شروع ہوئے اور پنجاب کی طرف سے ایک علیحدہ تو ہے. اب بلوچستان نے جس طریقے سے ایک دکھایا تھا رنگ 2 دن پہلے 31 جنوری کو، ہاں جی رنگ دکھایا تھا، اب ادھر روکنا تھا. اور پاکستان تحریک صاحب اس حوالے سے بڑی زبردست قسم کی میٹنگز کر رہی تھی کہ بلوچستان سے بھی ہم لوگوں نے یوم سیاہ منانا ہے. اور سرفراز بگٹی صاحب آئے تھے بلوچستان میں بھی بہت سے معاملات ہیں کیسز کے حوالے سے، الیکشن کے نتائج کے حوالے سے. تو آج بلوچستان میں جو پاکستان تحریک انصاف کا جو مرکزی سیکریٹریٹ ہے نا، پولیس نے اس پہ چھاپا مارا ہے اور کچھ گرفتاریاں بھی کی ہیں. ٹھیک ہے جی، اور کچھ کیا ہے ڈیفینیٹلی میرے حساب سے یہ اس لیے تقلیدی چیز ہے، بلوچستان میں یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ آلریڈی اس میں سے کہیں ہو کہ زخم رس بھی رہے ہیں اور پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت پارلیمنٹرین جماعت اس کے سیکریٹریٹ میں اس طرح سے چھاپا مارنا اور توڑ پھوڑ کرنا اور گرفتاریاں کرنا صرف اس کی وجہ سے کہ 8 فروری کو یوم سیاہ نہ منائے، یہ بہت افسوسناک عمل ہے. ادھر جی آرمی چیف کے جو خط کے حوالے سے نا وہ تکلیف اور اذیت کا عنصر ہے، ڈیفینیٹلی ہے. عظمہ بخاری صاحبہ کو جب پتہ چلا دوپہر کو تو انہوں نے کہہ دیا کہ جی پریس کانفرنس کر کے کہ یہ این آر او مانگ رہا ہے. حالانکہ مجھے کہیں این آر او نہیں لگا، مجھے تو لگا کہ یہ بندہ بہت دلیر حالت پہ بات کر رہا ہے اور انہوں نے کہا کبھی این آر او مانگ رہا ہے کبھی پیر پکڑتے اور پہلی بار دیکھ رہے ہیں تاریخ میں کہ لیٹر لکھ کر کوئی این آر او مانگ رہا ہے، یعنی عمران خان صاحب مانگ رہے ہیں. خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ مجھے بھی لگتا ہے کہ یہ این آر او مانگ رہا ہے اور بہت ڈیسپریٹ کیفیت میں عمران خان صاحب، اس کو ریلیف چاہیے فوراً سے پہلے. مگر مجھے لگ ایسا رہا ہے ریلیف عمران خان صاحب کو چاہیے، ریلیف ان لوگوں کو چاہیے کیونکہ عمران خان صاحب کی بہنیں جب عمران خان صاحب سے ملی ہے تو وہی ضرور بتا رہی ہیں کہ عمران خان ہم سے بہت ناراض ہے. انہوں نے پوچھا کیوں، رپورٹر نے پوچھا، انہوں نے کہا بھائی وہ کہہ رہا ہے میں 300-400 کتابیں پڑھ چکا ہوں، مجھے مزید کتابیں دو، میں نے پڑھنا ہے. عمران خان صاحب پڑھنے کی کتابیں مانگ رہے ہیں یار. بہرحال ان کا انڈرسٹینڈنگ جیسے کہتے ہیں وہ جس چیز میں خوش رہیں تو وہی جواب اسی طرح کا مل جائے تو اس میں کیا پرابلم ہے. ہاں اس خط کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے بحیثیت پارٹی کے جنرل سیکرٹری کی سلمان اکرم راجہ صاحب کی، انہوں نے کہا یہ جو این آر او کر رہے ہیں ذرا سن لیں. ایک شخص 2 سال سے جیل میں ڈٹ کر بیٹھا ہے اور کہہ رہا ہے کہ میں پاکستان کی جنگ لڑ رہا ہوں، مجھے کوئی آسائش، مجھے کوئی رعایت نہیں چاہیے، میں آخری شخص ہوں گا جو جیل سے باہر نکلے گا. وہ کہہ رہا ہے ہوش کے ناخن لو، ایک شخص کو قید رکھنے کے لیے پاکستان کے اداروں کو تباہ نہ کرو. وہ آنکھیں دکھا رہا ہے کہ میں پاکستان کی آواز بن کر کھڑا ہوں. تو انڈرسٹینڈنگ بینگ اے پارٹی جنرل سیکرٹری وہ یہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اس موقع پر اس میٹر پر اس طریقے سے سوچ رہے ہیں. اور ایسا ہی نہیں ہوا کہ عمران خان صاحب نے ڈسپلن کمیٹی بھی اسٹیبلش کر دی اور چند دنوں میں فیصلہ بھی کرے گی 26 آئینی ترمیم پہ کون کون کمپرومائز ہوا تھا.
کون بندہ تھا پیکا ایکٹ کے حوالے سے؟ میں فیصل وغیرہ کی بات کر رہا ہوں. کون تھا؟ اس نے جلد دنوں میں فیصلہ بھی کر لینا ہے، وہ بھی کمیٹی بھی قائم کر دی ہے. ہاں صاحب این جنگ میں اپنی صف درست کرتے یار، یہ بڑی بات ہے، یہ بڑی بات ہے. لیٹس سی، دیکھیں کیا ہوتا ہے. فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.